बरतानिया की ब्रॉडशीट कंपनी के एग्जीक्यूटिव केवी मासवी ने अहम इंकशाफात कर दिए। मासवी का कहना है कि नवाज शरीफ ने ब्रॉडशीट फैसले से मुतालिक सरासर झूठ बोला। ब्रॉडशीट ने कहा कि नवाज शरीफ कहते हैं कि इस फैसले के बाद वो इल्जामात से बरी हो गए, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल मुख्तलिफ है। केवी मासवी का कहना है कि वो समझते हैं कि ब्रॉडशीट से जान छुड़ाने की वजह भी नवाज शरीफ की फैमिली ही थी। केवी मासवी ने दावा किया कि नवाज शरीफ फैमिली की तरफ से ब्रॉडशीट को तहकीकात से पीछे हटने के लिए रिश्वत की पेशकश की गई। खुद को नवाज शरीफ का भांजा बताने वाले शख्स ने रिश्वत की ऑफर की थी। ब्रॉडशीट के चीफ केवी मासवी ने कहा कि वो बदमाशों से मुज़ाकरात नहीं करते। केवी मासवी ने यह भी कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान अगर कहें तो एवनफील्ड की तहकीकात करेंगे। ब्रॉडशीट कंपनी के पास एवनफील्ड अपार्टमेंट से मुतालिक काफ़ी शवाहिद मौजूद हैं। बरतानी की ब्रॉडशीट कंपनी के एग्जीक्यूटिव केवी मासवी ने अहम इंकशाफात कर दिए। मासवी का कहना है कि नवाज शरीफ ने ब्रॉडशीट फैसले से मुतालिक सरासर झूठ बोला। ब्रॉडशीट ने कहा कि नवाज शरीफ के कहते हैं कि इस फैसले के बाद वो इल्जामात से बरी हो चुके हैं। शाह खावर माहिर कानून हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका शाह साहब कि आपने पब्लिक न्यूज़ के लिए टाइम निकाला। क्या कहेंगे ये अहम जो इंकशाफात सामने आए हैं और ये भी कह दिया गया कि नवाज शरीफ ने झूठ बोला था, तो इस पर क्या कहेंगे? कानून क्या कहता है? बात ये है कि इसकी जो मिस्टर मसावी है, इनकी जो इंकशाफात हैं, इनको हमें कोई इतना ज़्यादा सीरियस हम नहीं ले सकते। उसकी वजह ये है कि ये पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ा जो है एक हरजाने का दावा जो है वो जीत चुके हैं। और ये वो शख्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान के जो एसेट्स थे वो बैरून मुल्क, उसमें बरतानिया में हमारा जो हाई कमीशन है उसकी एसेट्स भी फ्रीज करवाए, सब कुछ किए। तो ये तो सर्विसेज प्रोवाइडर्स हैं और इनका तो अपना एक तरीकाकार होता है। वटेवर उनका इंटरव्यू थोड़ा सा मैंने सुना है, उसमें उन्होंने जो है जनरल अमजद के अलावा बाकी जितने चेयरमैन नैब थे उनको भी मतून किया है। सर मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि ये जो हमेशा से रवायत अपनाई गई है नवाज शरीफ की जानिब से, इस पर क्या कहेंगे कि इनको भी रिश्वत की दावत दी गई है? बात ये है कि अगर इसको आप आइसोलेशन में सिर्फ नवाज शरीफ की हद तक अगर आप देखें तो वो उसका इंटरव्यू और भी बहुत सारी बातें करता है। ठीक है जी। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इसकी बयान को हमें इतनी अहमियत इसलिए नहीं देनी चाहिए कि ये पाकिस्तान के खिलाफ दावेदार है, इसने पाकिस्तान को एम्बेरस किया है। ठीक है जी। और अगर कोई तहकीकात पहले जैसे उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा, उनको तो खास रिश्वत की दावत दी गई है। कहा गया है कि एक शख्स मिला था जिसने कहा था कि मैं नवाज शरीफ का नेफ्यू हूँ, उसने रिश्वत की दावत दी और छोटी मोटी रिश्वत नहीं, बड़ी रिश्वत दी। फिर उसके बाद नवाज शरीफ का ये खुद का बयान रहा है कि हमने जो फैसला आया है वो ब्रॉडशीट के खिलाफ जो है हमारे हक में आया है, ब्रॉडशीट के खिलाफ है, बिल्कुल नफ़ी करते हैं इल्ज़ामात की। तो इस पर तो क्लियरेंस देना बनती है और उन्होंने क्लियरेंस दी है। इस पर आप क्या कहेंगे? कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि अगर इसके बाद उनको एक्सोनरेट मुकम्मल तौर पे किया जाए, ऐसा नहीं है। उसकी वजह ये है कि एवनफील्ड अपार्टमेंट जो हैं ये पाकिस्तान की नैब की अदालत ने उसको जो है वो जब्त करने का ऑर्डर कर रखा है और उनकी अपील अभी ज़ेर समाअत है। इस हद तक तो मैं इत्तेफाक नहीं करता कि इसके बाद जो है उनका ये केस में से इसका ताल्लुक खत्म हो जाता है। वो तो उन्होंने प्रूव करना है अपनी अपील में, क्योंकि उनके खिलाफ एक चीज जो है वो अदालत ने ये एवनफील्ड अपार्टमेंट्स को जब्ती का हुक्म सादर कर रखा है। लेकिन जहां तक उनके मिस्टर मसावी के उसके बातों का ताल्लुक है तो वो मैं नहीं समझता कि वो इतनी क्रेडिबल हैं या उनकी बात जो है वो इतनी वजनदार है कि जिसको हम ये एक जो है बेस बना के सर आप कैसे कह सकते हैं कि ये वजनदार बात नहीं है? मिस्टर कावे जो हैं वो शख्स हैं जिन्होंने तहकीकात की हैं, ब्रॉडशीट की जानिब से इल्ज़ामात भी आते रहे हैं। फिर उनके ये वो आदमी हैं जिन्होंने नवाज शरीफ की जो रिश्वत है उसको ठुकराया और दोबारा से तहकीकात के लिए दावत भी दी है इमरान खान को। अगर वो पाकिस्तान में तो नहीं बैठे हुए, वो इंग्लैंड में बैठे हुए। अगर कोई इस तरह का इल्लीगल प्रपोजल किसी को देता है तो वो एक्शनेबल होता है। उन्होंने क्यों नहीं कार्रवाई की, वो क्यों नहीं बताया उन्होंने कि वो नवाज शरीफ साहब के भांजे वो कौन है? तो इसलिए इस स्टेज के ऊपर अगर वो बात करते हैं, देखिए उन्होंने जनरल अमजद के अलावा बाकी जितने चेयरमैन नैब हैं सबको उन्होंने ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। शाह खावर माहिर कानून हमारे साथ मौजूद है। अब्दुल्ला चीमा जो कि नुमाइंदा लंदन है, आइए उनसे मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। अब्दुल्ला चीमा, बहुत ख़ास इंटरव्यू था और इसका अभी बकिया पार्ट बाकी है। अहम इंकशाफात भी हुए हैं मिस्टर मसावी की जानिब से। तो क्या इस वक्त सूरत हाल लंदन के अंदर नज़र आ रही हैं और एवनफील्ड अपार्टमेंट में क्या इस वक्त चहमगोइयाँ जा रही हैं? क्या मुझे सुन सकते हैं? जी बिल्कुल, ये बताइएगा क्या बरतानिया के जो ब्रॉडशीट कंपनी एग्जीक्यूटिव हैं
انہوں نے ایک برطانیہ کے جو لوکل صحافی ہیں مقیم یہاں پہ، ان کو ایک انٹرویو دیا ہے پاکستان سے تعلق صحافی کا. تو ان سے انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ نواز شریف جو ہیں جو اپنی وکٹری ڈکلیئر کر رہے ہیں اس براڈ شیٹ کے فیصلے کے حوالے سے، تو وہ سراسر جھوٹ ہے. فیصلہ ایک طرف آنا اور اس کو وکٹری ڈکلیئر کرنا دو ڈفرینٹ چیزیں ہیں. انہوں نے مزید بات کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ جو انہوں نے الزامات لگائے ہیں وہ حقیقت سے بالکل مختلف ہیں، کیونکہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بیسیکلی براڈ شیٹ والوں کا جو سارا سلسلہ چلتا رہا، کیس چلتا رہا، وہ مینلی جو شریف فیملی کے جو ایسٹس ہے ان سے جان چھڑوانے کے لیے ہی کیس کو اس طرح کا رخ دیا گیا. اس کے علاوہ مزید انہوں نے کہا کہ ایک شخص جو انہوں نے اپروچ کیا، جو ایگزیکٹو تھے براڈ شیٹ کے کیوی ماسوائے، ان تک انہوں نے اپروچ کیا اور انہوں نے یہی کہا کہ آپ کو ہم رشوت پیش کرتے ہیں تاکہ آپ اس کیس سے پیچھے ہٹ جائیں. انہوں نے ان کا تعارف مانگا تو انہوں نے کہا جی میں نواز شریف کا بھانجا ہوں. انہوں نے اس کا نام نہیں ڈکلیئر کیا. انہوں نے کہا وہ بندہ اپنے آپ کو بے ظاہر کر رہا تھا کہ نواز شریف کے ریلیٹیو ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے اس حوالے سے نام نہیں بتایا. مزید انہوں نے بات کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ اگر عمران خان جو وزیر اعظم پاکستان ہیں تو ابھی بھی ہمیں کہیں تو ہم اس کیس کو آگے کنٹینیو کر سکتے ہیں، اور اس کیس کو کنٹینیو کرنے کے بعد ہمارے پاس ایسے ایویڈنس ہیں ایون فیلڈ کے حوالے سے جو ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں وزیر اعظم پاکستان کو یا حکومت پاکستان کو، جو کافی ہیلپ فل ہوں گے ان کے لیے یہ ڈکلیئر کرنے میں ایسٹس کے حوالے سے جو بھی پاکستان کے معاملات ہیں یا جو بھی کیسز انہوں نے ایون فیلڈ ریلیٹڈ نواز شریف پہ کیے ہوئے ہیں. جی ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. راجہ عامر ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ کا راجہ صاحب. کیا کہیں گے، ایک اہم انکشاف سامنے آیا ہے، رشوت کا کہا گیا ہے باقاعدہ طور پر، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ہمارے پاس پروف ہیں، باقاعدہ طور پر وزیر اعظم عمران خان صاحب کو آفر بھی کی گئی ہے. بتائیے گا یہ جو صورتحال بن چکی ہے اس کا اب نواز شریف کے کیس پر کیا اثر ہوگا؟ دیکھیے، ایک تو یہ انتہائی افسوسناک اور شرمناک بات ہے کہ اس ملک کے 3 دفعہ کے وزیر اعظم کا نام اس طریقے سے بیرون ملک میں آ جاتا ہے کہ وہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹس میں انوالو ہیں. کبھی وہیں یو کے میں ہمیں نظر آتا ہے کہ وہاں کے ڈیلی اخبار میں پائریٹس آف دا پینٹ ہاؤس کے طرف سے وہاں پہ آ جاتی ہیں خبریں. پھر زرداری صاحب کا، بے نظیر بھٹو صاحبہ کا نام بھی آ رہا ہے. اور یہ مجھے یاد ہے کہ جب یہ براڈ شیٹ آن سے ہوا تھا جنرل حفیظ کے دور میں، تو اس وقت بڑی اچھی نیب کی انٹینشن تھی کہ یہ جتنے بھی لوٹیڈ اور پلنڈرڈ اماؤنٹ ہیں، کیونکہ نیب نئی بنی تھی تو نیب کے پاس اتنی ریسورسز نہیں تھی. انہوں نے اس کا قوم کے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا کہ آپ انہیں ہمیں ڈھونڈنے میں مدد کیجیے، انرتھ کیجیے یہ تمام پراپرٹیز، اور جس کا وہ ذکر کرتے ہیں اپنے انٹرویو میں کہ کوئی بلینز آف ڈالرز کی یہ پراپرٹیز تھیں اور یہ ایسٹس تھے. اور جب 2-3 سال تک وہ ڈھونڈ کے لے آئے تو پھر آپ کے علم میں ہے کہ مشرف نے نیب کو ایک پولیٹیکل آرم ٹوئسٹنگ کے ٹول کے طور پر استعمال شروع کر دیا. کبھی لیکن راجہ عامر صاحب، ہم یہ آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو رویہ اپنایا گیا ہے، اب کیس زیر سماعت ہیں، ہائی کورٹ کی جانب سے ان کو ضمانتیں بھی مل چکی ہیں، مریم نواز صاحبہ کو، نواز شریف صاحب کو بھی اس کیس کے اندر. اگر ایون فیلڈ ریفرنس کے اندر دیکھا جائے، اس کے پس منظر میں دیکھا جائے، تو کس طرح سے یہ تحقیقات ایک سالڈ ثبوت کے طور پر اور ہیلپ فل بن سکتی ہیں نیب کے لیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایون فیلڈ کا جو پاکستان میں چیپٹر ہے اور جو ہمارے یہاں نیب عدالت آلریڈی فیصلہ کر چکی ہے، جس میں نواز شریف کو 10 سال کی سزا ہو چکی ہے، جس میں مریم بی بی کو 7 سال کی سزا ہو چکی ہے، اور اس میں جو ثابت کرنا تھا وہ میاں نواز شریف نے یہ ثابت کرنا تھا کہ یہ جو ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹ خریدے گئے ہیں، ان کو خریدنے کے لیے وہ رقوم کہاں سے آئی تھی اور وہ کس طریقے سے پاکستان سے باہر گئی تھی اور ان کی کیا کیا سورسز تھی. جب عدالت میں ٹرائل چلا تو کبھی قطری خط کی بات ہوئی اور کبھی کیلیبری فونٹ کی بات ہوئی، جس کو عدالت نے رد کر دیا اور الٹیمیٹلی انہیں سزا ہو چکی ہے اور اب ان کی اپیل پڑی ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو ابھی انکشاف ہوئے ہیں اس کا کوئی ڈائریکٹلی اس کیس سے نیکسس ہوگا، کیونکہ یہ کیس آلریڈی کلوز اینڈ شٹ کیس ہے، ڈیسائیڈڈ ہے. اگر تو اسلام آباد ہائی کورٹ یہ سمجھتا ہے کہ میاں نواز شریف نے تمام رسیدیں اور یہ ہے وہ شواہد والی بات مکمل کر لی ہے، پھر تو وہ اسے بری کر دیں گے. لیکن اگر اسلام آباد ہائی کورٹ یہ سمجھتا ہے کہ نہیں، انہوں نے دوران ٹرائل کسی قسم کے شواہد نہیں دیے، وہ ثابت نہیں کر پائے کہ یہ کروڑوں اربوں روپے کے فلیٹس انہوں نے کہاں سے لیے ہیں، تو پھر وہ کیس اپنے ہی میرٹ. ٹھیک ہے، ماہر قانون راجہ عامر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا، عبداللہ چیمہ بھی ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ہم اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں کہ براڈ شیٹ کے چیف کاوہ موساوی نے کہا ہے کہ اگر پاکستانی حکومت دوبارہ تحقیقات کا فیصلہ کرے تو سب سامنے آ جائے گا، اور ایون فیلڈ اپارٹمنٹ سے متعلق کافی شواہد ان کے پاس موجود بھی ہیں. وزیر اعظم عمران اگر کہیں تو ہم ایون فیلڈ ریفرنس کی تحقیقات کریں گے، ایون فیلڈ جو اپارٹمنٹس ہیں ان کی تحقیقات کریں گے کہ یہ کیسے بنائے گئے.
बात करने के लिए राजा आमिर साहब ही हमारे साथ मौजूद हैं, मशहूर कानूनदान हैं। राजा आमिर साहब, क्या कहेंगे आप कि अगर दोबारा से एवनफील्ड की तहकीकात शुरू हो जाती हैं तो मामला कहाँ तक जाएगा? क्योंकि अपील जो है वो की गई है, अगर नैब मज़ीद सबूत ला देता है तो इस पर कुछ अमल दरामद हो सकता है, क्योंकि एक बड़ा अथॉराइज्ड किस्म का इदारा है। एहतिशामुल हक साहब हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। एहतिशाम साहब, क्या कहेंगे? रिश्वत की दावत दी गई जिसे ठुकरा दिया गया। देखिए जी, ये कुछ चीज़ें तो ऐसी खौफनाक सामने आई हैं कि ये तो पाकिस्तान के जो सिस्टम है उसको जिस तरीके से लूटा गया है, पाकिस्तान के वसाइल को जिस तरह लूटा गया है, वो प्रोसेस में पाकिस्तान को शदीद माली मुश्किलात से गुजरना पड़ा। ये तो अब जिस तरीके से नई नई जहतें खुल रही हैं और जिस तरीके से बॉशिट कंपनी के मुसावी साहब बात कर रहे हैं और वो टोटल लाइज पैक ऑफ लाइज कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब का क्लेम कि जी हमें एक्सोनरेट कर दिया था, यानी हमें बरी कर दिया गया था, वो तो $1 बिलियन से ज्यादा उनकी जायदाद का जिक्र करते हैं, लंदन में ही ग्लोबली वो कहते हैं। तो देखें, ये तो बड़ा मजबूत केस बनता है। अब केस चल भी रहा है, इनके पास अब कहने के लिए कुछ नहीं है, पहले भी नहीं था। सब लोग कहते थे मनी ट्रेल दे दें, वो नहीं दी गई। नवाज शरीफ साहब नाराज होते थे जब उनसे पूछा जाता था तो कहते थे आपको क्या तकलीफ है, मेरे वसाइल कैसे बने। ये भी रिकॉर्ड की बातें हैं। तो देखें कि स्टेट डिपार्टमेंट अमेरिका का कहता है कि $10 बिलियन की हर साल पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग होती है। तो कौन करता रहा है? अब तो ये पिछले 2 दहाइयों ने साबित कर दिया कि नवाज शरीफ और जरदारी साहब की फैमिली ने मिलकर जिस तरीके से पाकिस्तान के वसाइल लूटे, टीटीज के जरिए और जराए से, आपके नाम, मेरे नाम, मंजूर पापड़ वाले के नाम, फलाने के नाम रख के पैसा बनाया गया। और शहबाज शरीफ साहब आप देख लें, एक केस तो नया खुला है $7 बिलियन की, जो है ना $7 बिलियन की उनकी वो निकल आई मनी लॉन्ड्रिंग। तो ये सारे सवाल तो उठाए जा सकते हैं। नैब को थोड़ा सा मेरा ख्याल है थोड़ा सा ये विच हंटिंग के उससे निकलना पड़ेगा और को सही मानों में काम करना पड़ेगा। और जो लोग एंगेज किए जा सकते हैं मुल्क से बाहर, ठीक है, बहुत पैसा ज़ाया भी किया गया। मुशर्रफ साहब ने ब्रॉड स्ट्रीट कंपनी से वायदा किया 2000 में, 2003 में कैंसिल किया और उसकी जो वजूहत के सामने आई हैं। और फिर जिस तरीके से मुशर्रफ साहब भी जिन लोगों को पीछे पड़े हुए थे, जब उन्होंने सियासी तौर पे फ़ायदा पहुँचाने की बात की तो उनको माफ़ कर दिया गया, उनके खिलाफ तहकीकात बंद कर दी गई। तो ये तो ब्रॉडशीट कंपनी वादे तौर पर सर, शहजाद अकबर साहब का जो एसेट रिकवरी यूनिट है, क्या इस हवाले से कोई मजीद शवाहिद हासिल कर पाएगा? क्योंकि ब्रॉडशीट कंपनी ने तो ये दावा कर दिया है कि एवनफील्ड अपार्टमेंट्स के मुतालिक उनके पास काफ़ी ज़्यादा शवाहिद मौजूद है। अब देखें ना, अब ये तो बेहतरीन तो तरीका ये होना चाहिए कि एसेट रिकवरी यूनिट शहजाद अकबर साहब जो रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं आके, वो इससे फायदा उठाएं, फौरी तौर पर उनसे रब्ता करें। और रिकॉर्ड की बात है, इंटरव्यू उनका आ गया मुसावी साहब का, वो कह लें हमारे पास बीसियों किस्म की शहादतें मौजूद हैं, हम बता सकते हैं एवनफील्ड अपार्टमेंट कैसे बने थे, किस तरह से बनाए गए थे, किस तरीके से पैसा आया, किस तरीके से मुख्तलिफ जगहों पे ये पैसा इन्वेस्ट किया गया। तो मेरा ख्याल है बड़ा वाज़ेह तौर पर चीज़ें सामने आई हैं। अब देखना ये है कि हुकूमत से कैसे कैश कराती है नैब, किस तरीके से ये सारे मामले के पीछे जाती है। और फिर इस तरह से जरदारी साहब और बेशुमार लोग हैं। अब देखें ना, आपको याद है साहबदार साहब ने कहा था फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पे कि $200 बिलियन पाकिस्तानियों को बाहर पड़े हैं। जब लाने की बात हुई और फिर सारा मामला तय हो गया, वो बाजवा साहब उनके सेक्रेटरी थे, फाइनेंस सेक्रेटरी, उनको जो बाद में स्टेट बैंक भी चले गए थे, उनको भेजने की बात हुई तो उन्होंने रोक दिया गया, जाके परसू करें लंदन में केस। इसलिए जो उन्हें पता था वो भी इन्वॉल्व है, उनकी और बिजनेसमैन बड़े बड़े इन्वॉल्व हैं जिन्होंने गलत तरीके से पैसा बनाया, उन्हीं का $200 बिलियन वहाँ पड़ा है। तो सवाल तो ये है कि जी ये पाकिस्तान के वसाइल लूट के आज पाकिस्तान को जो जमीन पे लगाया गया है, ये वक्त आ गया कि हुकूमत इस पर कंसंट्रेट करे और इनके पीछे जाए और जो सबूत मिल सकते हैं वो पैसा बाहर से वापस लाया जाए और फिर करार वाकई सजा दी जाए, ताकि आंदा के लिए, जिस तरह चाइना में आप देख लें, प्रेसिडेंट शी को उन्होंने लाइफ टाइम के लिए सदर बना दिया, इसलिए कि जीरो टॉलरेंस है। अगले दिन ही आप देख लें, एक आदमी जो है उनका करप्शन में पकड़ा गया, एक बड़ा नाम मैं बोल रहा हूँ उसका, उसको उन्होंने फांसी की सजा दी गई। वो तो गोली भी मारते हैं, गोली जो है ना वो भी घर वालों से पैसे रिकवर करते हैं उनके। तो इस तरह का माहौल जब बनाया जाएगा तो पाकिस्तान के वसाइल बच पाएंगे। अदरवाइज जिस तरीके से आप देख लें, अदारे खोखले करके चले गए हैं,
اور آپ اسٹیٹ کارپوریشن کھوکھلی ہو گئی ہیں. PIA ٹھیک ہے احتشام صاحب، آپ سے بھی مزید تجزیہ لیں گے. ضمیر حیدر صاحب ہمارے ساتھ سینئر اینکر پرسن اینالیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ضمیر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر کیا کریں گے، کیا کہیں گے اس پر کہ ایک مقدس فلور کے اوپر، ایک مقدم فلور کے اوپر یہ بات کی جاتی ہے کہ جناب یہ ہیں وہ ذرائع، اور جب ذرائع پوچھے جاتے ہیں تو بتائے نہیں جاتے. اب بیان دیا جاتا ہے کہ براڈ شیٹ کی جانب سے جو دعوے تھے وہ غلط ہے اور اس کو الزامات کو غلط ثابت کر دیا گیا. اس پر آپ کیا کہیں گے کہ براڈ شیٹ والے تو کہتے ہیں کہ سب کچھ جھوٹ ہے، اور اس کے بعد معاملات کو جب وہ آگے لے کے چل رہے تھے تو اس میں مشرف نے کنسیڈ کیا کہ جی یہ تو سارے کروکس جو ہیں ری الیکٹ ہو کر پارلیمنٹ میں آ گئے ہیں تو اب ان کے خلاف نہیں معاملہ چل سکتے. اور انہوں نے بہت اوپنلی کہا، اور جو نیب کا کلیم تھا اس پہ بھی انہوں نے کوسچنز ریز کر دیے کہ جناب ہم نے پیسے ریکور کروائے، ایڈمرل حق والا واقعہ ان کی کمپنیز اسٹیبلش کروائیں، اور بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جن پہ پروسیڈز آگے چل رہے تھے لیکن پھر رکوا دیے گئے تھے. تو یہ بہت سارے سوالات ہیں جو کہ اب نیب کو بھی ان کا جواب دینا پڑے گا. اور دوسرا، اب اگر وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جی تقریباً 200 لوگ جن کی کمپنیز اور ایسیٹس انویسٹیگیٹ کر رہے تھے وہ زیادہ تر جو ہیں وہ پولیٹیشینز ہیں، یہ انہوں نے خود کہا. اور اس کے بعد اس پہ کنسیڈ بھی کیا مشرف نے کہ جی وہ اب دوبارہ کروکس جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں ری الیکٹ ہو کر آ گئے ہیں تو اب ان کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا. اور بیسک بڑی وجہ وہی تھی 2007 کا NRO جو مشرف نے دیا ان دونوں پارٹیز کو، اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملات، اور سب سے بڑا جو کیس تھا وہ یہی تھا، ایشو یہی تھا کہ جناب یہ تمام جو کیسز ہیں ان کو بند کرنا پڑے گا. اور اس کے بعد ہی آگے معاملہ چلے اور پھر مشرف کو وہ کرنا پڑا، اور پھر آپ نے دیکھ لیا سب کچھ جو آپ کے سامنے ہوا. لیکن اس براڈ شیٹ LLC کے ہیڈ کے انٹرویو کے بعد جو چیزیں جو ہیں، اب بہت سارے سوالات ہیں جن کے جوابات ابھی بھی دینے ہوں گے. میں یہ نہیں کہتا کہ نیب چیئرمین جو موجودہ نیب چیئرمین ہیں ان کو اس کے جواب سر کیا نواز شریف کی جانب سے کوئی جواب آئے گا؟ انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن ان کو بہت سارے سوالوں کے جواب دینے ہیں. اگر وہ اتنا اوپنلی پریس ریلیز ایشو کر کے کہہ سکتے ہیں کہ جی براڈ شیٹ سے ایک پیسہ بھی ریکور نہیں کیا، تو ایک پیسہ بھی ریکور نہیں کیا اور اس کو انہوں نے کاؤنٹر کیا ہے، تو اب نیب کو اس کا جواب دینا پڑے گا کہ جی وہ بتائیں کہ کتنے پیسے انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیے تھے، کتنے پیسے واپس آئے ہیں، اور اس وقت کی چیزیں کون سی تھیں جن کو وہ آگے لے کر چل رہے تھے اور پھر رکوا دیا گیا. یہ بہت سارے سوالات ہیں جن کے جوابات ابھی آنے باقی ہیں. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ضمیر حیدر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. احتشام الحق صاحب اور راجہ عامر جو ماہر قانون ہیں، آپ دونوں شخصیات بھی ہمارے ساتھ موجود تھیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.